अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी आपका नाम? मलक ज़ीशान रिजवी। अच्छा मलक साहब, क्या कहेंगे जो हमास इसराइल की जंग जारी है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा जानी नुकसान हो रहा है, जी। क्या आपकी जमात का क्या स्टांस है इसके ऊपर? देखिए जी, जमात का जो लाहेमल है वो तो मरकज़ी अमीर दे सकते हैं, बाकी अवाम में जोशो जज्बा बहुत ज़्यादा है। हम फ़लस्तीनी भाइयों के साथ हैं और हमारा उनसे रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, वही कश्मीर से रिश्ता, वही फ़लस्तीन से रिश्ता। तो हमने आज ये पूरे मुल्क में रैलियाँ निकली हैं। हमारा मकसद यही है कि अपनी हुकूमत को ये बावर कराना कि अवाम के जो जज्बात हैं वो फ़लस्तीनियों के साथ हैं। देखिए, अवाम के जज्बात सारे मुल्कों के अंदर रैलियाँ निकली, पूरी दुनिया के अंदर जो जितने भी मुस्लिम ममालिक, लेकिन वहाँ की हुकूमतें जो हैं वो बिल्कुल भी उनके साथ नहीं है जो हमास के साथ है। जबकि अगर दूसरी तरफ बात की जाए तो जितना भी वेस्ट है, यूरोप है, उसके अलावा अमेरिका है, इंडिया है, ये सारे के सारे इसराइल के साथ खड़े हैं। अमेरिका की तरफ से बहरी बेड़ा भी जा चुका है, वो फिजिकली भी उनकी सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन इस्लामिक दुनिया की तरफ से कोई भी सपोर्ट नहीं की जा रही है हमास को। तो आप समझते हैं आपकी रैली निकालने से गवर्नमेंट के ऊपर कोई प्रेशर पड़ेगा, ये उनकी सपोर्ट का ऐलान करेंगे, कोई इमदाद उनकी की जाएगी, समझते हैं आप कुछ? देखिए जी, बात यह है कि कुरान में ये है कि यहूद नसारा कभी तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। ये हमारी बदकिस्मती है कि आजकल हमारे पाकिस्तान इस्लामी ममालिक जितने भी हैं ना, वो अमेरिका को सुपर पावर मानते हैं, अल्लाह को सुपर पावर उन पे उतना यकीन नहीं है। अगर उन पे उतना यकीन हो तो देखो, हमास के फ़लस्तीनी मुजाहिदीन ने चंद मुट्ठी भर होने के बावजूद उन्होंने एक सुपर पावर से टक्कर ले ली और अल्लाह ने उनको फतह दी। यही इस्लाम की तारीख़ है, शुरू से लेकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर से लेकर आज तक जितने भी इस्लाम के मुजाहिद आए, उन्होंने अल्लाह पर तकवा और यकीन करके बड़ी बड़ी ताकतों को ज़ेर कर दिया। और इंशाल्लाह ये अब इसराइल की जो है ना तबाही के दिन है, और जल्द इंशाल्लाह ताला इस्लाम का गलबा होगा और पूरी दुनिया पर मशरक़ से लेकर मगरब तक इस्लाम का ही गलबा होगा। और ये ज़मीन अल्लाह की है, हम अपने अल्लाह को मानने वाले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। अल्लाह ने ये ज़मीन हमें दी है। इंशाल्लाह जब लब्बैक की हुकूमत आएगी तो फिर पाकिस्तान से अमेरिका को ख़त लिखा जाएगा कि कलमा पढ़ो या जिजिया दो। इस दुनिया के अंदर जितने भी आप समझते हैं कि गैर मुस्लिम हैं, उन सबको मुसलमान या इस्लाम कबूल करना पड़ेगा? या इस्लाम कबूल करें, अगर वो गैर मुस्लिम रहना चाहते हैं तो रहें, तो जिजिया दे के वो रह सकते हैं। अमेरिका से भी हम जिजिया लेंगे? अमेरिका से, इंडिया से, इसराइल से, बरतानिया से, फ्रांस से, ये जितने गुंडे बने हुए हैं, ये हमें जिजिया दे के टैक्स दे के जिंदा रहेंगे या हमारे साथ जंग के लिए तैयार हो जाए। पाकिस्तान के अंदर इतनी पावर है, आप समझते हैं कि पाकिस्तान जो है अमेरिका से जिजिया ले सकता है, इंडिया से ले सकता है? हमारी इकानमी तो देखें बहुत ज़्यादा डाउन हो चुकी है, हमारे पास तो आपको पता है कि जो हालात हैं, तो पाकिस्तान को समझते हैं कि इतनी पावर है, पाकिस्तान में इतना सुपर पावर है कि अमेरिका को आंखें दिखा सके। देखें ना, इस्लाम अपनी पावर रखता है और कुरान ने हमें ये कहा है कि तुम्हारी हुक्मरानी होगी। इस्लाम आया ही गलबे के लिए है, लेकिन बदकिस्मती से हमारे जो मुसलमान हुक्मरान हैं दूसरे ममालिक के भी, ये जब IMF से पैसे लेते हैं, ये ऐसे करके पैसे लेते हैं, लेकिन इस्लाम इनको कहता है ऐसे करके पैसे लो, ठीक है ना। ये जिजिया देंगे और फिर जो ये अपना रह सकते हैं गैर मुस्लिम, या फिर ये इस्लाम कबूल करें। जब हम कुरान पे चलेंगे ना तो कुरान हमें सरदारी देता है। जितनी देर जिंदा रहेंगे शेरों की तरह रहेंगे, जब मौत तो सबने मरना है एक दिन, बंद कमरों में भी मौत आ जानी है। कुरान जो हमें कहता है हम कुरान के ऊपर चलेंगे तो फिर हमारी सरदारी ही सरदारी। जिहाद का ऐलान होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। तमाम जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं उनको चाहिए कि अपनी मुस्लिम ममालिक की मीटिंग बुलाएं और उसमें जो है ना इनको टफ टाइम देना चाहिए। जैसे कुफर इकट्ठा हो रहा है तो मुसलमानों को भी इकट्ठा होना चाहिए। कुरान ने हमें यही कहा है। बाकी नबियों की जितनी उम्मतें थी उन पर जहाद फर्ज नहीं था, हम पर जहाद फर्ज है। इसीलिए अल्लाह पाक ने कहा कि मेरी राह में लड़ो, तुम 10 हो गए तो मैं तुम्हें 100 पर भारी कर दूंगा, तुम 100 हो गए तो मैं तुम्हें 1000 पर भारी कर दूंगा। बस हम कुरान से दूर हो गए, इसीलिए जो है ना हम जिल्लत का शिकार हैं। जब हम कुरान पे वापस आ जाएंगे तो इंशाल्लाह सरदारी पाकिस्तान की होगी। अगर पाकिस्तानी गवर्नमेंट अभी ये सारी आपकी डिमांड नहीं मानती और आपकी हुकूमत भी नहीं आती, तो फिर यहाँ से पाकिस्तानी को जाना चाहिए, फ़लस्तीन के अंदर जाकर इसराइल के खिलाफ लड़ना चाहिए, आप समझते हैं? जी बिल्कुल, हुकूमत को चाहिए कि वो उनकी मदद करे, अवामी तरह से भी, पैसों से भी, जैसे भी अपने मुसलमान भाइयों की मदद करनी चाहिए। तहरीक लब्बैक के पास जब हुकूमत होगी ना तो इंशाअल्लाह ताला ये इसराइल की या फ्रांस की या ये जो गुंडे बड़े बड़े बने हुए हैं, इनकी जुर्रत नहीं होगी कि किसी मुसलमान की तरफ मैली आंख से भी देख ले। इनको पता होगा कि पाकिस्तान एटमी पावर है और इस्लामी एटमी पावर एक ही है, वो पाकिस्तान है। और अल्लाह ने अपने हबीब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हमें एटम बम दिया, वो इस्लाम की हिफाजत के लिए दिया, ना कि ज़मीन के खित्ते की हिफाजत के लिए दिया। खित्ते की हिफाजत के लिए तो इंडिया के पास भी है एटम बम, हमारे और उनके एटम में फ़र्क क्या है?
ہمارا ایٹم بم اسلام کی حفاظت کی، نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کے لیے ہے، بعد میں پاکستان کی حفاظت کے لیے. ہماری تحریک کا منشور بھی یہی ہے، اسلام، پاکستان اور عوام. اسلام کی سربلندی، پھر پاکستان کی مضبوطی، پھر عوام کی خوشحالی. ہماری تحریک کا یہ منشور ہے. انڈیا کے ساتھ آپ کے تعلقات کیسے ہوں گے؟ اگر آپ کی حکومت آتی ہے تو انڈیا کے ساتھ تعلقات کیسے ہوں گے؟ انڈیا کے ساتھ تعلقات برابری کی بنیاد سے بھی اوپر ہوں گے. غلبہ اسلام کا دین آیا ہی غلبے کے لیے ہے. ہماری حکومت ہوگی، انڈیا ہمارے ساتھ ذمہ بن کے رہے، ہمارا وہ سارے ملک ذمہ بن کے رہیں، ورنہ ہم اپنی شہادت پیش کر دیں گے تو ان سے جنگ کریں گے. اسلام غلبے کا نام ہے، جتنے حضور کے غلام ہیں غلبہ انہی کا ہے. پاکستان یہ مسلمان حکمرانوں کو بھی سمجھنا چاہیے، عوام کو بھی سمجھنا چاہیے. اچھے حکمرانوں کو ووٹ دیں تاکہ وہ وہاں اسلام کی نمائندگی، پاکستان کی نمائندگی پوری دنیا میں دلیری کے ساتھ کریں، نہ کہ IMF سے ایسے پیسے مانگتے ہوئے ان کی شرائط مان کر. اب دیکھیں نا مہنگائی کتنی ہو گئی ہے، غریب پس گیا ہے، مسلمان پس چکے ہیں. وہ ٹیکس ہم پہ تو لگا ہی نہیں، وہ کھا گئے. یہی حکمران، پیپل پارٹی کھا گئی، نواز شریف کھا گیا، عمران خان کھا گیا، یہ زرداری، یہ سب کھا گئے. عوام بیچاری ادھر کی ادھر ہے. عوام سے تو اب بل بھی نہیں دیے جا رہے. بات یہ ہے کہ وہ پیسے کدھر گئے IMF کے، ان سے پوچھنے والا کون ہے؟ IMF سے پیسے بھی لے کے کھائی جا رہے ہیں. موتی ادھر سے لیتے ہیں. بابا جی فرماتے تھے کہ تم چیف جسٹس بنے، تم آرمی چیف بنے، تم وزیر اعظم بنے، وزیر بنے پاکستان کی بدولت. مراد تم ادھر سے لیتے ہو، نچھاور جا کے یہودیوں پہ کرتے ہو. ادھر سے مراد لو اور پاکستان کا کام کرو. بابا جی ہمارے یہی ہمیں کہہ کے گئے ہیں. انشاءاللہ میں پچھلی دفعہ بھی کینڈیڈیٹ تھا، N107 سے MNA کا الیکشن لڑا. اس دفعہ بھی انشاءاللہ کینڈیڈیٹ ہوں. جب ہمیں اللہ کو منظور ہوا ہمیں حکومت ملے گی تو انشاءاللہ امریکہ بھی آ کے ہماری حکومت کو جو ہے نا روک نہیں سکتا، اور پھر اسلام کی بات ہوگی جیسے ہمارے بابا جی فرما کے گئے ہیں. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور کی جھلک ضرور دکھائیں گے عوام کو. وہ دور تو بڑا تھا نا، وہ آ نہیں سکتا، لیکن اس کی جھلک ضرور آئے گی. اج بھی ساڈے بابا جی دی، کیا بات، اج بھی ساڈے بابا جی، کیا بات. آیا الجہاد الجہاد. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ آپ کا نام سر؟ اللہ. جی راجہ سلیم عابد جناب، محمدی شافی. سر آج کے دن کے حوالے سے آپ جو ریلی نکالی ہے کچھ اس کے اوپر بتائیں. حماس اور جو اسرائیل کی جنگ وہاں پر ہو رہی ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس کے اوپر؟ جی یہ حق اور کفر کی جنگ ہے، اور یہ اپنے اسرائیل نے کئی دہائیوں سے فلسطین کے اوپر معصوم بچے اور نہتا عورتیں جو تھیں ان کے اوپر ظلم کے پہاڑ ڈھائے ہوئے تھے، اور پوری دنیا میں وہ گنڈا اور بدماش بنا ہوا تھا. ایک نہتے مسلمانوں پہ اس نے ظلم کیا. اب اس وقت ہمارے مجاہدین، حماس کے جو مجاہدین تھے، انہوں نے اس پہ ایسا کاری وار کیا ہے کہ پوری دنیا جو ہے وہ حیران رہ گئی ہے، اور عالم کفر جو ہے وہ ہل کے رہ گیا ہے. اور اس نے کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ ہمارے ساتھ ایسا بھی ہو سکتا ہے. اس کی تمام انٹیلیجنس جو تھی، تمام اس کے ادارے جو تھے، تمام اس کے جتنے بھی وسائل تھے، وہ سارے وہ نکارہ ہو چکے ہیں. ابھی کی کیا پوزیشن؟ ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل نے گھیرے میں لے لیا ہوا ہے غزہ کو، اور وہ سارا ان کی سپلائی لائن بند کر دی گئی ہے. ابھی آگے کی حکمت عملی کیا ہے حماس کی؟ جی کوئی بات نہیں، یہ اہل کفر کا پرانا شیوا ہے. امام علی مقام کا بھی پانی بند کیا تھا انہوں نے، یہ انہی کی نسل میں سے ہیں. اور مسلمان کبھی اس بات سے نہیں گھبرایا کہ اس کا پانی بند ہو گیا، اس کو کھانے کے لیے نہیں مل رہا. مسلمان یہ سمجھتا کہ جو اصل پاور ہے وہ اسلام کی پاور ہے اور وہ دین کی پاور ہے، اور اسی پاور کے ساتھ فلسطین والے جو ہیں وہ کھڑے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی دنیا دیکھے گی کہ وہ بڑے باعزت طریقے سے اس مصیبت اور پریشانی سے نکلیں گے. اس وقت تو اسرائیل کو اپنی پڑی ہوئی ہے کہ آج اس نے کبھی یہ بات سوچی نہیں تھی کہ ہمارے ساتھ ایسی ہو سکتا ہے. ابھی تو وہ نزاع کی حالت میں ہے، اور کبھی امریکہ سے، کبھی انگلینڈ سے، کبھی پورے یورپ سے وہ مدد مانگ رہا ہے، اور پوری جو عالم کفر ہے ادھر جا رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل انگلینڈ کا ادھر وزیر خارجہ گیا، اور اس کے ساتھ کیا ہوا؟ اس نے بھاگ کے اپنی جان بچائی اور کمرے میں چھپ کے اپنی جان بچائی. تو انشاءاللہ تعالی دین جو ہے دین غالب آئے گا انشاءاللہ تعالی. جیسے کہ پورا جو آپ بول رہے پوری دنیا اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہو رہی ہے، تو پاکستان کی طرف سے ہم صرف ریلیاں نکالیں گے یا پاکستان کی طرف سے کوئی امداد بھی، یہاں سے کوئی مجاہدین، کچھ اسلحہ، کوئی اس طرح کی چیزیں بھی ہم ان کو بھیج رہے ہیں؟ دیکھیں جی، پاکستان میں اس وقت لبیک کی حکومت نہیں ہے. آپ یہ تو بات جو ہے وہ صاحب اقتدار جو لوگ ہیں آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں، لیکن ہمارا یہ مشن ہے، ہمارا قول ہے، ہمارے بابا جی کا یہ فرمان ہے
کہ جب لبیک کی حکومت آئے گی تو انشاءاللہ تعالی کشمیر بھی آزاد ہوگا، فلسطین بھی آزاد ہوگا، برما بھی آزاد ہوگا.